दिल और चार्जर किसी को न दें, लोग जला कर वापस देते हैं। हा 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 हा। आज एक इंडियन आंटी की पोस्ट देखी, लिखा था अगर पाकिस्तान से जंग हुई तो शेख रशीद मेरा। हा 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 हा। ज्यादा मोबाइल इस्तेमाल करने से इंसान बिगड़ जाता है। मैं इसीलिए एक ही मोबाइल सारा दिन इस्तेमाल करती हूँ। ट्रिंग ट्रिंग। वक्त सदियों से एक ही रफ्तार में चला आ रहा है, बस इतवार के दिन ही इसके पीछे कुत्ते पड़ जाते हैं। हा हा हा। इस तालीम से कह दो कहीं और जा बसे, इतनी जगह कहाँ अब हमारे दिमाग में। हा हा हा। वो तेरी सोचों में गुम लड़का अपनी अम्मी को जानू कह बैठा। हा हा हा। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी जाती गाड़ी ले ली है, इसको जमीन पर रख कर पीछे करके दे छोड़ूं तो शू करके आगे जाती है। हा हा हा। तबीयत फिर कुछ खराब है, लगता है फिर किसी ने देख कर माशाल्लाह नहीं कहा। हा हा हा। मोबाइल की इस कदर आदत हो गई है कि ठीक करवाने के लिए किसी को दिया जाए तो ऐसा लगता है जैसे कोई चाहने वाला अस्पताल में है। हा हा हा। हिंदू मुर्दे को और नून लीग वाले रिकॉर्ड को इसलिए जला देते हैं ताकि हिसाब न देना पड़े। ट्रिंग ट्रिंग। मर्द का दिल मोहब्बत का समंदर होता है। अब ईमानदारी से बताएं, समंदर में रंग बिरंगी छोटी बड़ी बहुत सी मछलियाँ अच्छी लगती है या फिर एक अकेली शार्क। हा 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 हा। डॉक्टर जी क्या तकलीफ है आपको? लड़की तमीज से बात करें। हा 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 हा। पाकिस्तानी मियाँ बीवी एक दूसरे को मुखातिब करते हुए, नसरीन की अम्मी जी, हमजा के अब्बू। बंदा पूछे तुसी आपस विच कच्चे नहीं लगदे। हा हा हा। बेटा अब्बा एक बात बोलूं? अब्बा हाँ बोल। बेटा मेरे 15 अकाउंट हैं फेसबुक पर। अब्बा हाँ तो मुझे क्यों बता रहे हो? बेटा क्योंकि जिस तबस्सुम को आप पिछले 10 दिनों से चाय पर बुला रहे हैं वो मैं ही हूँ। हा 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 हा। इकबाल लिखते हैं अगर बीवी खूबसूरत और बाअखलाक हो तो यकीन रखो तुम्हें जन्नत ज़रूर मिलेगी, लेकिन अगर बीवी की सहेलियां ज़्यादा खूबसूरत हो तो दुनिया ही जन्नत है। हा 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 हा। बबलू मास्टर साहब को कैसे पता चला कि तुमने 5 जगह मेरे पर्चे की नकल उतारी है? पप्पू वो कहते थे कि ये काम 2 आदमियों का है, अकेला आदमी कभी इतनी गलतियां कर ही नहीं सकता। हा हा हा। एक लड़की ने चूहा देखा, जैसे ही वो चिल्लाने लगी चूहा इसे देखकर बोला, बीबी तेरी मेहरबानी चीख ना मारे, मैं पहला ही दिल दा मरीजा। हा हा हा। पप्पू को डॉक्टर ने रोजाना 10 किलोमीटर चलने का कहा। साल बाद पप्पू ने डॉक्टर को फोन किया और कहा कि अफगानिस्तान पहुंच गया हूँ, वापस आ जाऊं या आगे रूस निकल जाऊं। हा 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 हा। शोहर मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ। बीवी कितनी? शोहर इतनी क्या, अगर आप बेड पर बैठे हैं तो मैं सोफे पर बैठूंगा। बीवी अगर मैं सोफे पर बैठ गई तो? शोहर तो मैं फर्श पर बैठ जाऊंगा। बीवी और अगर मैं फर्श पर बैठ गई तो? शोहर तो मैं एक गड्ढा खोद कर इसमें बैठ जाऊंगा। बीवी अच्छा अगर मैं गड्ढे में बैठ गई तो? शोहर तो इस गड्ढे में मिट्टी डाल दूंगा क्योंकि आपको इज्जत रास नहीं आ रही है। हा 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 हा। इतनी ज्यादा छुट्टियों के बाद आज माएँ अपने बच्चों को इस तरह स्कूल लेकर जा रही थी। हा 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 हा। लड़की आजकल के लड़कों का कोई एतबार नहीं, मैंने उसको छोड़ दिया बस। सहेली क्यों, किसी और लड़की के साथ देखा क्या? लड़की नहीं, उसने मुझे देख लिया एक लड़के के साथ, जबकि मुझे कह कर गया था कि 3 दिन के लिए शहर से बाहर जा रहा हूँ। फ्रेबी धोखेबाज कहीं का। हा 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 हा। अगर मुल्तानी मिट्टी से वाकई रंग गोरा होता तो आज सारे मुल्तान के लोग अंग्रेज होते। हा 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 हा। लड़का आई लव यू। लड़की मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे जरा खतरनाक अंदाज में प्रपोज करो। लड़का ओके, क्या तुम मेरे बच्चों को तुम्हारा जनाजा उठाने का मौका दोगी? हा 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 हा।
بیوی نے صبح صبح شوہر کو جگاتے ہوئے کہا، وہ مولانا صاحب جنہوں نے ہمارا نکاح پڑھایا تھا فوت ہو گئے۔ شوہر نے کروٹ بدلتے ہوئے کہا، بے شک اللہ بہتر انصاف کرتا ہے۔ ہا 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 ہا۔ بس میں بیٹے درزی کا فون بجا، اس نے فون اٹھایا اور بولنے لگا، تو بازو کاٹ کر رکھ، گلا میں خود آ کر کاٹوں گا۔ اگلے سٹاپ تک بس خالی ہو گئی۔ ہا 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 ہا۔ آج میں نے امی سے پوچھا، زندگی میں کامیابی کے لیے کیا کروں؟ امی بڑے پیار سے بولی، سب سے پہلے پتھر لے اور اپنا موبائل توڑ دے۔ ہا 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 ہا۔ بیوی، میں ہمیشہ آپ کے دل میں رہنا چاہتی ہوں۔ شوہر، ٹھیک ہے، پر وہاں دوسری عورتوں سے لڑنا مت۔ ہا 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 ہا۔ فقیر گھر کے پاس آواز لگا رہا تھا، کوئی بابے نو روٹی کھوا دے۔ بابا چاول بھی کھا لیندا ہے، بابا آئس کریم تے برگر بھی کھا لیندا ہے۔ گھر کے اندر سے آواز آئی، بابا جوتیاں بھی کھا لیندا ہے۔ بابے دا جواب آیا، نی پتر سخت غذا بنا ہے۔ ہا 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 ہا۔ شیخ، ابو آج تو میں 5 روپے کے 3 پیاز لایا ہوں۔ باپ، شاباش میرے بیٹے، لیکن 5 کا تو 1 پیاز ملتا ہے۔ شیخ، پیاز والے نے تو 1 ہی دیا تھا، 1 میں اٹھا کے بھاگ آیا اور 1 اس نے مجھے پیچھے سے مار دیا، ہو گئے نا 3۔ ہا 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 ہا۔ بہت دکھ دیے ہیں فیس بک نے، جس کو عالیہ سمجھا وہی کالیا نکلا۔ ہا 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 ہا۔ ساس نے ساری افطاری اکیلے تیار کر لی تو بہو نے کچن میں جھانک کر پوچھا، امی جی کوئی مدد کروں؟ ساس نے ماتھے سے پسینہ پوچھتے ہوئے تاریخی جواب دیا، پتر کوٹھے تے جا کے اذان دیا۔ ہا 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 ہا۔ ایک آدمی قبر پر بیٹھا ہوا تھا، راہ چلتے ہوئے ایک مسافر نے پوچھا، ڈر نہیں لگتا قبر پر بیٹھے ہو؟ آدمی، ڈرنے کی کیا بات ہے، اندر گرمی لگ رہی تھی، تھوڑی دیر کے لیے باہر آ گیا۔ ہا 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 ہا۔ پاپا، جب میرے دوست آئیں تو بڑی بڑی چھوڑنا۔ بیٹا، پاپا چابی دینا، ٹرین اندر کرنی ہے۔ ہا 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 ہا۔ جج، تم طلاق کیوں دینا چاہتے ہو؟ شوہر، میں اپنی بیوی سے خوش نہیں۔ جج بیوی سے، کیا یہ ٹھیک کہہ رہا ہے؟ بیوی، سارا محلہ خوش ہے جج صاحب، بس اس کنجر نو موت پیندی ہے۔ ہا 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 ہا۔ ڈاکٹر، آپ کے شوہر کو مکمل سکون کی ضرورت ہے، یہ نیند کی گولی رکھ لیں۔ بیوی، یہ ان کو کس وقت دینی ہے؟ ڈاکٹر، یہ آپ کو آپ نے خود کھانی ہے۔ ہا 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 ہا۔ بابا جی کہتے ہیں، قلم کی اہمیت تلوار سے زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ قلم سے ناڑا ڈالا جا سکتا ہے لیکن تلوار سے نہیں۔ ہا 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 ہا۔